अस्सलाम वालेकुम। आज का लेसन इकरारनामा अराज़ी वो आज आपको सिखाएँगे जो अराज़ी कमिटमेंट होती है, जो एग्रीमेंट होता है, फर्स्ट जो एग्रीमेंट होता है, जो पार्टी के दरमियान, उसके बारे में आपको समझाएँगे। उसमें क्या शराइत होती हैं और क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं, कौन से डॉक्यूमेंट ज़रूरी होते हैं, वो टोटली आपको तफ़सील में समझाते हैं। आइए कंप्यूटर स्क्रीन पर। अच्छा ये हेडिंग में इकरारनामा अराज़ी। अच्छा स्टैम्प पेपर मैं आपको समझा दूँ कि वही स्टैम्प पेपर जो पहले ही इकरारनामे की सूरत में मैंने आपको समझाया था कि जो मिनिमम अमाउंट का आपके पास आपके इलाके में जो अवेलेबल हो स्टैम्प पेपर उसका आप इसमें तहरीर इसके ऊपर कर सकते हैं। और ये हमेशा जो बेचने वाला होता है, फ़रोख्त कुनिंदा होता है अराज़ी का, उसके नाम पर इशू होता है बराए इकरारनामा। उसका नाम पहले लिख लें, उसके बाद फिर बराए इकरारनामा अराज़ी। बहक जो लेने वाला होता है तो आप स्टैम्प पेपर इस तरह इशू करा सकते हैं, जितने भी अमाउंट का आप इशू कराना चाहें। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और सिखाते हैं आपको इकरारनामा अराज़ी। अच्छा ये टाइटल के ऊपर मतलब हेडिंग के ऊपर इकरारनामा अराज़ी लिखना होता है। जो अराज़ी को बेचने वाला होता है अब्दुर्रहमान वल्दे अनवर जान को मसराना सकना कुलाची महला इब्राहिम ज़ई तहसील कुलाची ज़िला डेरा इसमाइल खान। मतलब ये सारा आप एड्रेस शनाख्ती कार्ड से जो अच्छा इसमें जो फ़र्द अराज़ी होता है ना, ये बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, फ़र्द अराज़ी आप कोशिश करें कि जो फ्रेश अराज़ी फ़र्द हो उस पे आप देकर जिसका नाम मलकियत में लिखा हो, ठीक है, तो वो बेचना उसकी प्रॉपर्टी तो वो बेचने का हकदार होता है, उसके पास ही हर चीज़ टोटल अख्तियार होता है। बहुत सारे वसी कनवीस हमारे भाई इस तरह करते हैं कि फ़र्द वो एक आदमी ले आया, ठीक है जी, फ़र्द ले आने के बाद आप उसको चेक नहीं करते हैं, जिसकी वजह से मसाइल आपके लिए बढ़ जाते हैं। तो इस तरह कतन भी ना किया करें, पहले फ़र्द ज़रूर चेक किया करें कि किसकी मलकियत है, ठीक है। तो अब फ़र्द के बारे में मैं आपको समझाऊँगा कि उसमें खाते का क्या मतलब होता है, खतूनी क्या चीज़ होती है, खसरा नंबर क्या चीज़ होती है, ये मैं इंशाल्लाह आने वाली वीडियोज़ में आपको सिखाऊँगा। बज़रिया तहरीर आज इकरार करके लिख देता हूँ कि मान मुकर के अराज़ी वाक़ मौज़ा गरा मोहब्बत तहसील कुलाची ज़िला डेरा इसमाइल खान बमुताबिक रजिस्टर हक़दारान क्या चीज़ होती है वो भी मैं आपको समझाऊँगा इंशाल्लाह। खाता नंबर वो भी आपको समझाता, खाता नंबर ये आप उसमें मेंशन कर लेंगे। उसमें जो रकबा उसका मलकियत होगा फ़र्द में, तो जितने भी वो सेल कर रहा है तो वो आप उसमें शामिल कर सकते हैं। मतलब कि अगर एक 100 कनाल का उसने फ़र्द उसके पास है तो उसमें 100 कनाल प्लस तो आप नहीं दे सकते, लेकिन 100 कनाल से जो मतलब कम है रकबा वो आप उसका एग्रीमेंट कर सकते हैं, ठीक है जी। अच्छा ये 100 अब मनमुकर ने अराज़ी बाला रकबा 5 कनाल बमा जमी को हर किस्म वगैरह के बदस्त अब्दुल हफीज़ वल्दे खान मोहम्मद कौम कुम्हार सकनगरा मोहब्बत तहसील कराची ज़िला डेरा इसमाइल खान मुशतरी बेवज मुमलिक 4,50,000 रुपये बैग कतई फ़रोख्त कर दिया है। ये सबसे अहम शिक होती है कि जो 100 मनमुकर ने अराज़ी बाला रकबा तदादी रकबा मतलब 5 कनाल बमा जमी हकूक़ का मतलब ये होता है कि जो भी इस रकबे को जो रास्ता गुज़र है, आबपाशी है या मतलब जो सहूलियात इस रकबे को मुयस्सर हैं अब तक, वो सारी की सारी हर किस्म वगैरह के बदस्त अब्दुल हफीज़ ये लेने वाला। अच्छा लेने वाले जो मुश्तरी होता है ना, जो हमारे इस वसी कनवीसी की जो टिपिकल ज़बान है, मुश्तरी वो लेने वाले को कहते हैं, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बताया कि ये जो ख़ास वर्ड्स हैं जैसे मुश्तरी है, बाया है, मनमुक्किर है, मनके है, मतलब ये इंशाल्लाह मैं अलहदा वीडियो आपको इसके ऊपर बनाएंगे इंशाल्लाह, आपको सिखाऊंगा इंशाल्लाह, ठीक है। तो आपका ये जो है ये कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। बइवज़ मुश्तरी बइवज़ मुबलिग 4,50,000 रुपये बैग कतई फ़रोख्त कर दिया है, ठीक है। ये कैश का एग्रीमेंट मैंने बनाया है। जो ऐसे भी एग्रीमेंट होते हैं जिसमें आप मुख्तियारनामा आम के थ्रू भी रकबा सेल कर सकते हैं, वो मैं अगली जो इकरारनामा है उसमें आपको समझाऊँगा, सिखाऊँगा। और मुख्तियारनामा ख़ास आम से फिर ख़ास भी हो जाता है, उसके ज़रिए भी आप एग्रीमेंट आगे मतलब लिख सकते हैं। और जो मुख्तियार ख़ास होता है या मुख्तियार आम होता है जिसको अख्तियारात तफ़वीज़ किए जाते हैं, जो मालिक तफ़वीज़ करता है, तो उसका मैं आपको डिटेल में समझाऊँगा कि कैसे वो लिखा जाता है, ठीक है ना।
اور سالم ضرب مبلغ 4,50,000 روپے، ٹھیک ہے یہ، اور سالم ضرب مبلغ 4,50,000 روپے نقد روبرو گواہان مشتری مذکور وصول کر لی ہیں۔ 4,50,000 روپے جو اماؤنٹ ہے وہ نقد روبرو گواہان مطلب گواہوں کے سامنے اس نے رقم ساری ادا کر دی ہے، اور قبضہ اراضی حوالہ مشتری مذکور کر دیا گیا ہے۔ قبضہ بھی آپ ضرور یہ لکھیں گے، جب کیش کا سودا ہوتا ہے تو وہ آپ قبضے کا ضرور لکھیں گے۔ قبضے کے ساتھ اگر ان کا جو اقرار نامہ ہے، جو ان کا معاہدہ ہے وہ طے پایا ہے تو یہ آپ ضرور لکھیں گے، ٹھیک ہے نا۔ یہ میں نے آپ کو پہلے بھی سمجھایا کہ یہ چیزیں آپ ایک رف پیپر کے اوپر نوٹ کر لیں گے تو آسانی ہوگی۔ اراضی اور اراضی والا جملہ قانون کا ایسے پاک صاف ہے، کسی بار کتابی نہیں ہے، جس کے لیے منمکن ضامن و ذمہ دار ہے۔ تو یہ ملکیت اور قبضہ یہ دونوں آپ لکھ سکتے ہیں۔ اس میں تو ملکیت لکھا ہوا ہے، لیکن یہ ہے کہ ملکیت اور قبضہ یہ دونوں آپ لکھ سکتے ہیں کہ جملہ ملکیت اور قبضہ جملہ قانونی نکاح سے پاک صاف ہے، کسی بار کتابی نہیں، جس کے لیے من مقر ضامن و ذمہ دار ہے۔ من مقر کا مطلب ہے جو سیل کرنے والا ہوتا ہے وہ ضامن و ذمہ دار ہے۔ اور مشتری مذکور جب چاہے گا من مقر بایا انتقال رجسٹری دینے کا پابند ہوگا، بوقت رجسٹری انتقال کے تمام اخراجات مشتری مذکور کرنے کا پابند ہوگا۔ اچھا، مشتری مطلب جو خریدار جب چاہے گا من مقر انتقال رجسٹری یا مختارنامہ، یہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں، مختارنامہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ دینے کا پابند ہوگا۔ بوقت انتقال رجسٹری کے تمام اخراجات، آج کل آپ کو پتہ ہے کہ جو فروخت کنندہ ہوتا ہے اس کے اوپر بھی ٹیکسز لگے ہوئے ہیں، یہ ان کی میوچل انڈرسٹینڈنگ ہے۔ تو اگر وہ ان کی یہ کمٹمنٹ ہوئی ہے کہ جتنے بھی اخراجات ہوں گے رجسٹری کے وہ یہ خود ہی کرے گا، ود ہولڈنگ ٹیکس ہے، جو فروخت کنندہ پہ لگ رہا ہے ٹیکس، تو وہ مشتری خود دے گا یا بایا خود دے گا، یہ آپ مینشن کر سکتے ہیں۔ لہٰذا اقرار نامہ اسی طرح جیسے ہم وہ بند کرتے ہیں اقرار نامے کو، لہٰذا اقرار نامہ نسبت اراضی بالا بعض سنوا سمجھ لینے مضمون کے بعد تصدیق و شناخت گواہان حاشیہ کے بھاگ مشتری مذکور سندن تحریر ہے۔ تو یہ ایسے ہی بند جو آپ فکرہ ہوتا ہے یہ لکھنا ضروری ہوتا ہے، بے حد ضروری ہوتا ہے۔ اسی طرح بھی آپ لکھ سکتے ہیں، ویسے بھی لکھ سکتے ہیں۔ اچھا ہے کہ جتنا آپ یہ جیسے ابھی یہ آپ کے سامنے آیا بعد تصدیق و شناخت گواہان حاشیہ کے، یہ آپ کو ایک مطلب تحفظ فراہم کرتا ہے فکرہ کہ جو گواہان ہیں ان کے سامنے یہ معاہدہ طے پایا تھا، ٹھیک ہے نا۔ تو گواہوں کے شناختی کارڈ، جو بیچنے والا ہے، جو لینے والا ہے، ان کی شناختی کارڈ نمبر آپ مینشن ضرور کریں گے، ٹھیک ہے۔ دستخط اور فنگر پرنٹ انگوٹھا یہ بھی آپ ضرور ساتھ لگوائیں، جو فروخت کنندہ ہے اور جو خریدار ہے، مشتری ہے یا بائع ہے، ٹھیک ہے۔ اور گواہوں کے بھی آپ ایسے ہی جو ہے نا دستخط اور انگوٹھا چاٹ اپنے رجسٹر بھی لگوائیں اور اسٹیمپ پیپر کے اوپر لگوائیں، ٹھیک ہے۔ وہی طریقہ کار ہے اسٹیمپ پیپر ایشو کرنے کا جو میں نے آپ کو سٹارٹ میں سمجھایا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کی جو اجرت ہے، جو آپ اس کی جو مطلب اجرت لیتے ہیں، جو چارجز لیتے ہیں، تو وہ 2,000 روپے بھی لے سکتے ہیں، 3,000 روپے بھی لے سکتے ہیں، 5,000، مطلب ایسے بھی ہمارے وسیقہ نویس حضرات ہیں جو 20,000 30,000 روپے بھی اس ایگریمنٹ لے لیتے ہیں۔ لیکن وہ ایک معاہدے کی نوعیت کو دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ معاہدہ کتنا بڑا ہے، کتنے اماؤنٹ کا ہے، تو اس طریقے سے آپ اجرت اچھی آپ اپنی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے والا جو اقرار نامہ ہے وہ مختارنامہ عام کے تھرو کیسے ہم لکھتے ہیں وہ انشاءاللہ میں آپ کو اگلے لیسن میں سمجھاؤں گا، ٹھیک ہے۔ اور آپ اس جتنے بھی میں آپ کو لیسن دے رہا ہوں، بہتر یہ ہے کہ آپ ایک رف رجسٹر لے لیں، اس کے اوپر نوٹ کرتے جائیں۔ بہتر طریقہ یہ ہے، وہ آپ کے پاس ٹیمپلیٹس بنتے جائیں گے، آپ کا مائنڈ بھی کلیئر ہوتا جائے گا۔ انشاءاللہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ ایک ایسا سافٹ ویئر متعارف کرواؤں جو میرے شاگرد جو آن لائن شاگرد بن رہے ہیں تو ان کی سہولت کے لیے کہ آپ کے پاس ٹیمپلیٹس ہوں گے اور ایک جدید طریقہ کار ہوگا جو آپ موبائل سے بھی آپ انشاءاللہ اس کے اوپر رجسٹری جو اقرار نامہ ہے، جو گاڑی کا اسٹامپ ہے، جو چیز بھی ہے، جو ڈاکومنٹس ہیں وہ تیار کر سکیں گے انشاءاللہ۔ اور جدید اس طرح ہوگا کہ وہ اس میں کوئی ایسی کمپلیکیشن نہیں ہوگی
मतलब पिक्चर भी आप उस पे ले सकेंगे। एक जदीद तरीक़ाकार हम इंशाल्लाह मुतारिफ़ कराएँगे, लेकिन जब ये इख्तिताम हो जाएगा हमारे लेसन्स का और आप मतलब वसी का नवीसी का जो कोर्स हमारा जो है ये फाइनल हो जाएगा, तब इंशाल्लाह ये हम इंट्रोड्यूस करेंगे और आपको उसके बारे में इंशाल्लाह समझाएँगे, जो आपके लिए निहायत आसान होगा। और वही रिक्वेस्ट कि वीडियो आपको अगर अच्छी लग रही है, पसंद आ रही है, आप सीख रहे हैं, और दोस्तों को भी शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कमेंट्स करें, ताकि हमें भी पता चले कि किस चीज़ की हमें कमी महसूस हो रही है। वकला हज़रात जो मेरे जानने वाले हैं वो भी वीडियो देख रहे हैं, वो भी मुझे सजेशन दे सकते हैं कि ये चीज़ कोर्स में शामिल कराएँ। इंशाल्लाह वो भी मैं इंशाल्लाह आपको समझाऊँगा। अगले लेसन के लिए इंशाल्लाह अगले लेसन के साथ हाज़िर होंगे। अस्सलाम वालेकुम।